जिस तरह आपने कहा कि प्रिंसिपल की बात है, जो मुलाजम होता है, चाहे छोटा मुलाजम या बड़ा मुलाजम हो, वो ज़ाहिर पैसे कमाने के लिए आता है, उसकी जॉब होती है, सोर्स ऑफ इनकम होता है। जो सेनेटर्स होते हैं या चेयरमैन सेनेट हैं या स्पीकर असम्बली हैं, वो ज़ाहिर जॉब के लिए नहीं आते, वो तो स्टेटस एंजॉय करने के लिए आते हैं। तो इसकी क्या वजह है कि आपने इतनी उनकी तनख्वाह बढ़ाई है जबकि छोटे मुलाजिम हैं? पहले एक जिक्र कर चुका हूँ आप। दूसरा सवाल ये है कि जो सोलर पे आपने 18% जो टैक्स लगाया है, ये एक आम आदमी जो अपने घर का सामान बेचकर खरीद रहा था, उसको आपने टैक्स किया है। इससे कितना टैक्स आपको मिलेगा और ये कितना रैशनल है इसका? ठीक, तो ये सोलर पे जी आप मैं अगर चेयरमैन FBR को कहूँ कि ये थोड़ा सा इस पे मेंशन कर दें जी। जी सोलर पे है। यानी 18% एक्स्ट्रा लेना शुरू कर दिया है। तो पहले क्या रेट था फी प्लेट? तो ये तो 18% ना हुआ, ये ज्यादा हो गया। तो कोई साहब सही नहीं लगा जनाब। अच्छा चले मैं बताता हूँ, सब्र करें ना आप। सवाल आ गया आपका ना, एक तो प्राइस कंट्रोल से मुतल्लिक है और एक बिल से मुतल्लिक है। पहले बिल वाला कर लें, आप इजाजत दें तो पहले बिल वाला कर लें। अच्छा चले यार देखें, बात यह है कि दो इश्यूज हैं। पहली बात यह है कि सोलर ना दो तरह पाकिस्तान में आता है, एक वो जो मोर संबल्ड फार्म में आता है और एक लेस संबल्ड फार्म में आता है। जो पार्ट पाकिस्तान में वैल्यू ऐड होता था उसके ऊपर तो ऑलरेडी 18% GST था, लेकिन जब वो संबल्ड फार्म में बाहर से आता था तो उसके ऊपर नहीं था। तो बेसिकली जो लोकल मैन्युफैक्चरिंग थी वो डिसएडवांटेज पे थी। आपको अगर ये पॉइंट रजिस्टर हो जाए, ना सिर्फ करंट लोकल मैन्युफैक्चरिंग डिसएडवांटेज में थी, बल्कि हमने फ्यूचर के लिए लोकल मैन्युफैक्चरिंग का रास्ता बंद कर दिया हुआ था। तो आप मुझसे ये पूछ सकते हैं कि ये पॉसिबल है कि हम लोकल वाले को भी सेल्स टैक्स से इस्तिस्ना दे देते। तो हमारी जो वैट रिजीम है और जो हमारा रिफंड का प्रोग्राम है उसमें मजीद इस्तिस्ना का सफ़र नहीं है, एग्जेम्पशंस ख़त्म करने का सफ़र है। तो हमारे पास ये ऑप्शन तो नहीं थी कि हम मजीद इस्तिस्ना क्रिएट करते। हमारे पास ये ऑप्शन थी कि इस्तिस्ना को कम करते या ख़त्म करते और लेवल प्लेइंग फील्ड क्रिएट करते। एक पार्ट ये है। दूसरा पार्ट, टेक्नोलॉजी जब नई आती है, किसी ज़माने में आपको याद है कि जब ये बिजली के सोलर के प्लांट लगते थे तो 16 सेंट पर यूनिट, 18 सेंट पर यूनिट। अब ये टेक्नोलॉजी बहुत चीप हो गई है, को 2-2.5 सेंट पे। तो जो टैक्स इंसेंटिव एसेंशली होते हैं वो टेक्नोलॉजी अडॉप्शन कर्व अगर आप देखें, जो जे शेप होती है उसके शुरू में होते हैं इंपॉर्टेंट। जब वो अडॉप्शन कर्व एक ख़ास पॉइंट से आगे चली जाती है तो इस तरह के इंसेंटिव्स की ज़रूरत नहीं होती। करंटली तो ये 1.5 से पौने 2 साल इसका पे बैक पीरियड है, आपको पता है। इसीलिए लोग, इवन जो छोटे मोटे, जो लोग पहले छोटा मोटा और बिजनेस करते थे उसकी बजाय उन्होंने घर पे सोलर लगाना शुरू कर दिया है। तो ये अच्छी बात है, सोलर लगना चाहिए, लेकिन पे बैक पीरियड का 1.5 साल होना जरूरी नहीं। इस पूरी चेंज से अगर वो 18 महीने था तो 20 महीने हो जाएगा पे बैक पीरियड, इससे ज़्यादा नहीं है। ये मार्जिनल चेंज है। और जनरल सेल्स टैक्स का जो स्टैंडर्डाइज प्रिंसिपल है उसकी तरफ हम मूव कर रहे हैं। हम अनॉमलीज खत्म कर रहे हैं, डिस्ट्रैक्शंस खत्म कर रहे हैं, एक्सेप्शंस खत्म कर रहे हैं। तो ये उस वजह से है। गुलाम मुर्तजा, एक न्यूज़ जी सर, बारी आपकी हो चुकी जी सर। अभी बहुत थोड़ा है क्योंकि उस पे ऊपर डिसएडवांटेज हमने क्रिएट किया हुआ है। बन रहे हैं, संभल हो रहे हैं, लेकिन बहुत थोड़े बन रहे हैं। लेकिन 18% के डिसएडवांटेज के ऊपर कितने बनेंगे? आपने पहले इनेबलिंग एनवायरनमेंट क्रिएट करनी होती है, देन दैट फिनोमेनन हैपेंस। तो वो इनेबलिंग एनवायरनमेंट आ गई है। अब आगे देखिए कि उसमें कैसे प्राइवेट सेक्टर इंटरेक्ट करता है। चेयरमैन साहब, गुलाम मुर्तजा, एक न्यूज़ से। अगला सवाल सर ले लें वो। ये तो एक जनरल सवाल है जो मेरे भाई सारी कमोडिटीज़ और सारी जो चीज़ें हैं इसमें दो मैकेनिज़्म हैं। एक तो ECC में हम सारी जो कमोडिटीज़ हैं उनको रेगुलरली मॉनिटर कर रहे हैं। वो दाल से भी मुतासर होते हैं, वो चीनी से भी मुतासर होते हैं, वो और चीज़ों से भी, तेल से भी मुतासर होते हैं, वो सिर्फ सोलर पैनल से मुतासर नहीं होते। दूसरी है नेशनल प्राइस मॉनिटरिंग कमेटी जो SN इकबाल साहब के तहत है। दोनों में हम इसको मॉनिटर करेंगे। दिस इज़ बैक टू इन्फोर्समेंट। अगर कोई ऐसी चीज़ हो रही है तो हमें ज़रूर बताएं। ये एक ऐसा इस अनफॉर्चुनेट कि रमज़ान आता है और किस किस्म का आर्बिट्राज शुरू हो जाता है।
تو اب ہاں میں اب اس کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہوں گا جی، لیکن ہم اس کو مانیٹر کریں گے جی. آپ بتائیے جی. چیئرمین ابیار صاحب سے میرا سوال ہے کہ جس طرح سے ابھی یہ چل رہا تھا کہ گردشی قرضہ جو ہے اس کو ہم سرچارج بنا کے، یعنی کہ آپ اس پہ لے کے آئیں گے اور اس کا سرچارج ہم صارفین سے وصول کریں گے، تو یہ تھوڑا سا اس کا میکانزم بتائیے گا کہ یہ وہی لوگ جنہوں نے بل دیے ہوئے ہیں وہ دوبارہ یہ پیسے آپ کو پے کریں گے. ون تھنگ سر. سیکنڈ سر، آپ سے ایک دس از مرزا بھائی ایک ریلیٹڈ سوال ٹو finally کر لیں بس. 1.3 ٹریلین روپیز جو بینکوں سے لیا جا رہا ہے، جس کے تھرو یہ گردشی قرضہ ختم ہوگا. اس میں ایک انیبلنگ پروویژن ہے. جب بھی آپ پاور منسٹر سے بیٹھیں گے آپ ان سے ضرور بات کیجیے گا. اس میں کچھ ایڈیشنل اضافہ نہیں سر، ہونے جا رہا. یہ آپ سے یہ مختصر سا ایک سوال یہ ہے کہ پورے بجٹ میں جو ہمارا یوتھ ہے 60% آف دا پاپولیشن، اس کے لیے کوئی انسینٹیو اگر کوئی ہے تو 1 2 3 کوئی مجھے گنوا دے پلیز. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. The government has to provide enabling environment to the youth. میں نے کل بات کی ہے کہ جو آپ کے فری لانسرز ہیں $400 ملین انہوں نے کمایا ہے، رائٹ؟ تو اس لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہم ان کو ایجوکیشن دیں. آج جو وہ $8 سے $10 پہ اپنی کوڈنگ کر رہے ہیں، اللہ کرے اور اس طرح کی گرانٹس آئیں جس طرح لمز میں آئی ہے اراؤنڈ دا ویب 3.0 بلاک چین کی جو $15 ملین کی گرانٹ دی گئی ہے. ماشاءاللہ بڑے پاکستانی انٹرپرنور ہیں امریکہ میں جنہوں نے یہ گرانٹ دی ہے. ان کو ہم ایجوکیشن دیں اور ان کو بھی برنگ دیم اپ دا کرو تاکہ دے کین گیٹ آن ٹو $80 to $100 پر آور ٹائپ آف رینج. یہ ہمیں ان کے لیے کرنے کے لیے ضرورت ہے. ہمارے جو بچے اور بچیاں ہیں، یہ نہ آپ بات کریں کہ ہم 1 کروڑ نوکریاں دے دیں گے، 2 کروڑ نوکریاں دے دیں گے. پرائیویٹ سیکٹر ہیز ٹو لیڈ دس کنٹری، سو وی ہیو ٹو پرووائڈ دیٹ انیبلنگ انوائرمنٹ. تو یہ ہمیں کرنے کی ضرورت ہے جی، اور اس میں ہم بڑی بھرپور کوشش کریں گے. خلیقیانی ڈان سے سوال کریں گے سر. کدھر ہے سر ایک تو یہ بتا دیں یار آپ کا نام خلیق کیا نہیں ہے؟ ابھی انہوں نے خلیق کہانی کہا ہے، اگر ہے تو آپ پوچھ لیں جناب سر میرا پہلا سوال تو یہ ہے کہ جی یہ لسٹ کہاں سے بن کے آتی ہے کہ ڈان ہمیشہ ایکسکلوڈ ہوتا ہے، نمبر 1. سیکنڈلی سر، میں سیکرٹری صاحب بات کر رہے تھے ابھی فسکل ڈسپلن کی، ان کی جو وہ بات کر رہے تھے فسکل ڈسپلن کے ساتھ جو ہمارے ایکسپینڈیچر کے 4 بڑے ہیڈ جو آپ نے بتائے، اس میں سے سوائے جو ڈٹ سروسنگ کی کاسٹ ہے وہ کم ہوئی ہے اور اس کی وہ نظر آتی ہے. اس کے بعد دوسرا بڑا جو ہے ڈیفینس میں انکریز ہے، جو سبسڈیز ہیں وہ ادھر ہی ہیں، کمی کوئی نہیں ہے. اسی طرح جو سول اپنا رننگ آف دی سول گورنمنٹ کی بات کریں، پچھلے سال سے تقریباً میرا خیال 90 یا 100 بلین کی انکریز ہے. 5% کی انفلیشن کے آپ کی جو انفلیشن تھی اس کے اوپر تو یہ اتنی زیادہ نہیں ہونی چاہیے، وہ تو 17-18% کی انکریز ہے. اچھا، اس کے ساتھ سر آپ نے کیا یہ کہ جو پبلک آپ نے کہا کہ جی MNAs کی اور وزیروں کی ہم نے سیلریز کیوں بنائی ہیں کہ پچھلے 9 سال سے فریز تھیں، فائن. آپ نے ان کا جو PSTP کا شیئر ہے APCC میں جو اپروو ہے 50 بلین روپیز، جو ان کو اسکیمز آپ کو بھی پتہ ہے کو مس یوز ہے، وہ ضائع ہوتا ہے، وہ کرپشن میں جاتا ہے، وہ استعمال نہیں ہوتا. اس کے باوجود آپ نے وہاں اناؤنس APCC میں اپروو کیا 50 بلین، بجٹ میں اس کو 70 بلین کر دیا. یہ 70 بلین کیسے ہوا، کہاں ہوا؟ اور سر اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہے، بے شک نوٹ کر لیں، مجھے بار بار موقع نہیں ملتا، میں آپ 3 دن سے بات کر رہے ہیں اور میں بالکل آخر میں میری باری ہے. یہ بتائیں کہ ان ساری میجرز کے ساتھ کیا یہ IMF سے کلیئرڈ ہیں؟ اب اس کے اوپر مزید کوئی ایڈیشنل چیزیں نہیں ہوں گی، یا IMF کے ساتھ ابھی یہ آج جو بجٹ پیش ہوا جو آج سے 10 دن بعد پاس ہوگا اس میں ایک ڈفرینٹ بجٹ ہوگا؟